बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 6 मई है और दिन है हफ्ते का। पहले पाकिस्तान के सियासी मामलात में चीजें बड़ी तेजी से तब्दील होती थी। आजकल पाकिस्तान के अदालती मामलात में चीजें लम्हा बलम्हा तब्दील हो रही हैं। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के सामने खुलकर खड़े हैं। यानी गुज़िश्ता 2-3 महीनों से हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजिस के दरमियान जो इख्तलाफात हैं वो खुलकर सामने आ गए हैं। लेकिन पसे पर्दा इस मामले के अंदर बहुत कुछ हो रहा है। पसे पर्दा इस तमाम तर मामले को मैनेज करने के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं। जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने का फैसला दिया, तब से जस्टिस काजी फाइज ईसा खुलकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के खिलाफ बोलना शुरू हुए। जो आइन की गोल्डन जुबली थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 15 जजेस को मदऊ किया गया था, बुलाया गया था, लेकिन 15 में से सिर्फ एक जज जस्टिस काजी फाइज ईसा उस आइन की गोल्डन जुबली की तकरीब में कौमी असम्बली के अंदर गए। यानी ये इख्तलाफात गुज़िश्ता 2-3 महीनों में खुलकर सामने आ चुके हैं। लेकिन मैं आपको बार बार इस मामले पर रिपोर्ट करता रहा कि पसे पर्दा इस मामले के अंदर बहुत कुछ हो रहा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने जब से ये इख्तलाफात खुलकर सामने आए हैं, तब से बेशुमार दफा कोशिश की कि किसी तरीके से तमाम जजेस मुत्तफिक हो जाएं, किसी तरीके से तमाम जजेस एक पेज पर आ जाएं। जस्टिस काजी फाइज ईसा भी आइन की बहाली के लिए, आइन को बचाने के लिए, पंजाब खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने के लिए एक पेज पर आ जाए। इसी हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेशुमार अफ्तारियों का एहतमाम किया गया। ईद उल फितर की छुट्टियों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की जानिब से एक अशाइया दिया गया, जिसमें 14 जजेस ने शिरकत की और जस्टिस काजी फाइज ईसा उस तकरीब के अंदर भी शिरकत उन्होंने नहीं की। लेकिन आज सिद्दीक जान ने एक बहुत बड़ी खबर दी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल से जस्टिस काजी फाइज ईसा का अचानक राब्ता एक बड़ी डेवलपमेंट है। उस राब्ते के अंदर क्या कहा गया, जस्टिस काजी फाइज ईसा इन दिनों में कौन से केसेस सुन रहे हैं, चैम्बर वर्क कितना कर रहे हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। जैसे मैंने कहा ना कि पहले पाकिस्तान के सियासी मामलात में लम्हा बलम्हा तब्दीली आती थी। हर गुजरते पल के साथ पाकिस्तान के सियासी मामलात में कोई ना कोई नई अपडेट्स और डेवलपमेंट्स आ जाती थी। लेकिन पिछले 2-3 महीनों के दौरान अदालती मामलात भी पाकिस्तान के सियासी मामलात जैसे चल रहे हैं। हर गुजरते पल के साथ हर रोज कोई ना कोई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से डेवलपमेंट आ रही होती है। सिद्दीक जाम ने जो जस्टिस काजी फाइज ईसा से मुतल्लिक खबर दी है, मैं चाहता हूं पहले आप वो खबर देखिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि पसे पर्दा मामलात क्या चल रहे हैं, क्या वाकई में तमाम जजेस मुत्तफिक हो जाएंगे। देखिए, एक बात बड़ी क्लियर है कि इस टाइम शहबाज शरीफ की हुकूमत किसी सूरत नहीं चाहती कि ये तमाम जजेस मुत्तफिक हों। अगर ये तमाम जजेस मुत्तफिक होते हैं, अगर तमाम जजेस एक पेज पर आ जाते हैं, तो सबसे ज्यादा नुकसान शहबाज शरीफ की हुकूमत का होगा। जितना डिवाइड होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के दरमियान, जितना इख्तलाफ बढ़ेगा, उतना ही शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसलों को मुतनाज़ा बनाएगी। लेकिन अब ये जो अचानक राब्ता हुआ है, ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल को जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सिद्दीक जान के मुताबिक खत लिखा है, उस खत के अंदर क्या है और आइंदा दिनों में इस हवाले से कौन सी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो सकती हैं, आप सिद्दीक जान का ट्वीट जरा मुलाहिजा फरमाएं। सिद्दीक जान ये कहते हैं, एक तरफ काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान को खत लिखकर कहते हैं कि मेरा कराची बेंच कैंसिल कर दें, शायद मुझे पीडीएम की ख्वाहिश पर फुल कोर्ट में बैठना पड़े। दूसरी तरफ 3 हफ्ते हो गए हैं बेंच में बैठकर काम करने से इनकारी हैं और सिर्फ चैम्बर वर्क कर रहे हैं। क्या काजी फाइज ईसा साहब आम पाकिस्तानियों के केसेस नहीं सुनना चाहते, सिर्फ पीडीएम से मुतल्लिक केसेस सुनने में दिलचस्पी रखते हैं? एक सीनियर तरीन जज को इस तरह रुस यानी नाराज होकर नहीं बैठना चाहिए। जजेस को तनख्वाह हर पाकिस्तानी का केस सुनने की मिलती है, ना कि मनपसंद केसेस की समाअत करने की। काजी साहब के ग्रुप के साफियों की खामोशी चेक करें। अगर चीफ जस्टिस ने काजी साहब को काम से रोका होता तो अब तक ये लोग कपड़े फाड़कर मातम करते हुए सड़कों पर आ चुके होते। उम्मीद है काजी साहब इस मामले पर कोई खत लिखकर इन चंद यूट्यूबर्स को भेज देंगे जिनको वो पहले खबरें और खत भिजवाते या लीक करवाते हैं। ये सिद्दीक जान ने बड़ी जबरदस्त खबर ब्रेक की है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को जस्टिस काजी फाइज ईसा ने खत लिखा
کہ میرے جو کراچی کے کیسز ہیں، جو کراچی بینچ کے میرے کیسز ہیں، ان کو منسوخ کر دیا جائے، ان کو کینسل کر دیا جائے، مجھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہی فارغ بیٹھنے دیا جائے، چونکہ مجھے کسی بھی ٹائم پی ڈی ایم یعنی شہباز شریف کی حکومت مجھے کسی بھی ٹائم اپنے مطلب کے کیسز میں استعمال کر سکتی ہے۔ یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس ٹائم بیک اینڈ پہ پسے پردہ ججز کے درمیان کیا معاملات چل رہے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ صدیق جان یہ خبر دے رہے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پچھلے 2-3 ہفتوں سے کوئی کیس نہیں سنا۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہر وہ کیس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سنیں جو پی ڈی ایم کی حکومت سے متعلق ہے۔ اس ٹائم سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2 بڑے امپورٹنٹ کیس چل رہے ہیں۔ پہلا کیس ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 90 روز کے اندر انتخابات کا کیس، اور دوسرا کیس ہے ملک بھر میں ایک ہی دن انتخابات کا کیس۔ اب ان دونوں کیسز کے اندر بینچ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ شامل نہیں ہے، گو کہ شہباز شریف کی حکومت کی بار بار استدعا کی گئی سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے کہ اس معاملے پر فل کورٹ بنایا جائے، لیکن چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے فل کورٹ نہیں بنایا۔ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہ تو یہ کیس سن رہے ہیں کیونکہ اس کیس میں وہ بینچ کا حصہ ہی نہیں ہے، اور کوئی بھی کیس نہیں سنا انہوں نے پچھلے 2-3 ہفتوں کے دوران۔ یعنی وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ صرف پی ڈی ایم کی حکومت کو فیور دینے کے لیے کوئی کیس سنیے۔ یعنی ججز کے درمیان معاملات اس نہج پر آ گئے ہیں کہ وہ تمام ججز جو عوام سے پیسے لیتے ہیں، عوام سے تنخواہ لیتے ہیں کہ انہوں نے عوام کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے، وہ موصوف ججز صرف پی ڈی ایم کی حکومت کو ریلیف دینے کے لیے کیسز سننا چاہتے ہیں اور کوئی کیس سننا ہی نہیں چاہتے۔ صدیق جان کی اس خبر نے بڑا تہلکہ مچایا ہے۔ دیکھیے چونکہ گزشتہ 2-3 ہفتوں کے دوران جتنا بھی معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر پریشر ڈالنے کا ہوا، جتنا بھی دباؤ چیف جسٹس عمر عطا بندیال پر ڈالنے کی کوشش کی گئی، ہر دفعہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کوئی نہ کوئی ایسا کام کیا جس سے دباؤ جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال پہ زیادہ پڑا۔ آپ کو یاد ہوگا وہ اختلافی نوٹ جو عطر من اللہ صاحب نے لکھے، جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھے، مندوق خیل صاحب نے لکھے، ان اختلافی نوٹس کو بنیاد بنا کر نون لیگ کی حکومت نے جو ہے وہ یہ واویلا مچانا شروع کر دیا کہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ جو 3 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے یہ بڑا متنازع فیصلہ ہے۔ میں اسی لیے بار بار کہہ رہا تھا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اس ٹائم شہباز شریف کی حکومت کو بند گلی میں لے کر جا کر توہین عدالت یا نااہل کروانا چاہتے ہیں، چونکہ معاملات ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ معاملات خراب ہو چکے ہیں۔ ان کے فیصلے کو، ان کے حکم کو متنازع بنانے کی کوشش شہباز شریف کی حکومت بھی کرے گی اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے کے اندر سے بھی ان کو مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی وجہ سے وہ کوئی بھی لیک پوائنٹ شہباز شریف کی حکومت کو یا ان ججز کو نہیں دینا چاہتے۔ اب آپ دیکھیے ایک طرف کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خط لکھ رہے ہیں کہ میں کوئی اور کیس نہیں سنوں گا، مجھے کسی اور کیس سننے پر نہ لگایا جائے، میں صرف پی ڈی ایم کی حکومت کے کیس سنوں گا اور ادروائز میں چیمبر ورک کرتا رہوں گا۔ اب صدیق جان کی یہ خبر اگر درست ہے تو اس کے اوپر انکوائری ضرور ہونی چاہیے کہ پچھلے 1-1.5 مہینے کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کتنے کیسز سنے ہیں، عوامی فلاح کے کتنے کیسز سنے ہیں۔ اگر کوئی کیسز نہیں سنے تو چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو یہ چاہیے کہ فوری طور پر ان کو جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ڈپیوٹ کریں، کہیں نہ کہیں لگائیں کہ وہ عوام کی فلاح کے کیسز سنیں، یا وہ صرف جج اس وجہ سے بھرتی ہوئے ہیں کہ انہوں نے پی ڈی ایم کی حکومت کے کیسز سننے ہیں۔ بہرحال یہ بڑی امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے جو صدیق جان نے دی ہے۔ اس حوالے سے آئندہ کچھ دنوں کے اندر جو بھی امپورٹنٹ اپڈیٹس اور آتی جائیں گی میں انشاءاللہ آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔